बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरों, इत्तलात और तबसरों के साथ पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। आज है 1 दिसंबर और दिन है सोमवार का, पहला वर्किंग डे है और ये हफ़्ता काफ़ी इम्पॉर्टेंट होगा। अहम तरीन हफ़्ता आज से शुरू हुआ चाहता है क्योंकि एक बहाना बनाया जा रहा था कि इतवार को छुट्टी होती है, इसलिए ज़रा समरी मूव नहीं हो सकी और नोटिफिकेशन नहीं हो सका। चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा खाली, आर्मी चीफ़ का ओहदा खाली, वाइस चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का ओहदा खाली और हमारी स्ट्रेटजिक फोर्सेस के कमांडर का ओहदा खाली, क्योंकि ये नई तैनातियाँ 27वीं गैर आइनी तरमीम के नतीजे में मारज़ वजूद में आना थी। और अब इस वक्त पाकिस्तान एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है, वाक़तन बन चुका है, क्योंकि पूरी दुनिया में इस वक्त पाकिस्तान की जग हंसाई हो रही है। और सबसे ज़्यादा इस इशू को जो हमारे मुखालिफ ममालिक हैं, हमारे दुश्मन ममालिक हैं, इस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रोपेगेट कर रहे हैं और मज़े लेकर इस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। तो सवाल ये पैदा होता है, पहली बात तो ये, हम 2-3 खबरें शेयर करेंगे। नंबर 1 ये कि नोटिफिकेशन क्यों नहीं हुआ, कौन किसको ब्लैकमेल कर रहा है और कौन किसको अपनी डिमांड्स पेश कर रहा है, नंबर 1। नंबर 2, ये प्रोसेस क्यों नहीं शुरू हो चुका, इसका ज़िम्मेदार कौन है और इससे हमारी मुसल्लह अफ़वाज को, हमारे इदारों को कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है और दुनिया भर में इदारों को और इदारे के सरबराहान को बेतौकीर किया जा रहा है और ये कौन कर रहा है, इसका जायज़ा हम लेंगे। सबसे पहली बात तो ये कि ये मामला जो है नोटिफिकेशन का, ये 1 हफ़्ता पहले ही हो सकता था और ये आज ज़रूरी नहीं था कि इसको 27 तारीख़ तक लटकाया जाता और साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब की रिटायरमेंट का इंतज़ार किया जाता और आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर साहब की मुद्दत मुलाजमत 3 साल पूरी होने का इंतज़ार किया जाता, बल्कि ये प्रोसेस उससे 10 दिन पहले शुरू हो सकता था। जैसे ही 27वीं गैर आइनी तरमीम मंजूर हुई थी और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट और अदलिया से मुताल्लिक पोर्शन पर अमल दरामद हो गया था, इसी तरीके से उसी वक्त एक वजारत दिफा ने, सिंपल सी बात है कि वजारत दिफा ने एक समरी मूव करनी थी और उस समरी में चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तकर्री होनी थी, आर्मी चीफ़ की अपॉइंटमेंट होनी थी, वाइस चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट होना थी और इसके साथ साथ नए कमांडर जो हैं हमारे स्ट्रेटजिक फोर्सेस के असासाजात के, उनकी तकर्री होना थी और ये एक समरी मूव होना थी, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। और वजारत दिफा भी अपनी और वज़ीर आज़म भी अपना और मुस्लिम लीग नवाज़ भी अपनी और GHQ भी अपना, तो फिर आखिर क्या वजह है कि ये सारे का सारा प्रोसेस लेट किया गया और ऐन वक्त पर वज़ीर आज़म फॉर्म 47 के अर्दली सरकार शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बहरीन से होते हुए लंदन पहुंच गए, जबकि बहरीन से पाकिस्तान इस्लामाबाद सिर्फ़ 1.5 घंटे की 90 मिनट की मसाफत पे है और 90 मिनट नहीं होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा कोई 2-3 घंटे आप लगा लें, इससे ज़्यादा की फ़्लाइट नहीं है। लेकिन ये जनाबे वाला वापस जाने के बजाय इन्होंने अगला रख्त सफ़र बांधा और लंदन पहुंच गए। अब ये इस पोस्ट को मुतनाज़ कौन बना रहा है, ये हमेशा जब भी आले शरीफ को मौका मिला उन्होंने इसका तमस्खुर उड़ाया है और इस अहम तरीन अपॉइंटमेंट्स जो हैं, जो कि पाकिस्तान में इसको अहम तरीन गिरदाना जाता है पाकिस्तान की सूरत हाल की वजह से, तो नवाज़ शरीफ साहब एंड शहबाज शरीफ साहब और मरीम साहिबा तीनों जो हैं इन्होंने इस को खेल तमाशा बना दिया और खेल तमाशा बनाते हुए और शहबाज शरीफ साहब बाहर और उन्होंने अभी तक कोई कुछ भी नहीं किया। अब सवाल ये है कि चलें, शहबाज शरीफ साहब तो बाहर हैं, पाकिस्तान से वज़ीर आज़म बाहर हैं, वो हो सकता है, लेकिन क्या समरी वजारत दिफा ने, ख्वाजा आसिफ साहब की वजारत ने मूव कर दी है, तो जवाब है नफ़ी में, उन्होंने भी नहीं की। और फिर जब प्रेशर आया, पब्लिक प्रेशर बढ़ा, तो फिर खबरें आना शुरू हो गई। इनके अपने ही लोगों ने ये खबर देना शुरू कर दी, इनके जो अपने माउथ पीस हैं, इनके अपने जो है सरकार के सरकारी पेरोल पे हैं, उन्होंने खुद खबरें देना शुरू कर दी कि नहीं जनाब, ये तो मामला है अंदर खाने फड्डा पड़ा हुआ है,
اور جناب جنرل آصم منیر صاحب جو ہیں وہ فرمائشیں بہت کر رہے ہیں. تو وہاں سے بات ختم ہوئی. اس کے بعد جب یہ باتیں وہاں ہوئیں اس کی کوئی ابھی تردید نہیں آئی، اور تردید نہیں آئی، کچھ نہیں آیا، بلکہ انجوائے کیا جا رہا ہے اور بھرپور طریقے سے انجوائے کیا جا رہا ہے. اور ملائن کس کو کیا جا رہا ہے اور متنازع کون بن رہا ہے؟ ہماری افواج پاکستان، ان کو بنایا جا رہا ہے متنازع، اور ان کی سبکی ہو رہی ہے، ان کی ندامت ہو رہی ہے. تو مسئلہ کیا ہے؟ اور پھر ایک اور سب سے پہلے تو 3-4 جو ہمارے دانشور ہیں جو سرکار سے جڑے ہوئے ہیں اور مسلم لیگ نواز اور جاتی امرہ سے جڑے ہوئے ہیں، اور کل تک جو یہ کہتے تھے کہ نوٹیفیکیشن کی کوئی ضرورت نہیں، آج وہی کہہ رہے ہیں نہیں جناب نوٹیفیکیشن تو بہت ضروری ہے اور نوٹیفیکیشن ہونا چاہیے. لیکن نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. 27 تاریخ کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کا عہدہ خالی ہوا، 28 گزر گئی، 29 گزر گئی، 30 گزر گئی، اور آج ہے 1 دسمبر. تو یہ سب کچھ ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک خاموشی ہے، مکمل سناٹا ہے. اس کے بعد جناب شہباز شریف صاحب کے بارے میں آج بتایا گیا کہ انہوں نے اپنی جو سٹے ہے برطانیہ میں وہ بڑھا دیا ہے. اب آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ کتنا بڑھایا. خواجہ آصف صاحب ٹویٹ کرتے ہیں کہ یہ پروسیس شروع ہو چکا ہے، کیا سرائیاں مت کریں، لیکن وہ یہ نہیں بتاتے کہ کون سے چیف آف ڈیفنس فورسز کا پروسیس شروع ہو چکا ہے. وہ انہوں نے جنرل آصم منیر صاحب کا نام اس ٹویٹ میں مینشن نہیں کیا. ابھی یہ ٹویٹ جو ہے خواجہ آصف صاحب کی وضاحت، ابھی اس کی سیاہی خشک نہیں ہوئی تھی کہ فی الفور ایک اور ٹویٹ آ گیا، اور وہ آیا شہباز شریف صاحب کی معاون خصوصی شمع جنیجو کا، اور انہوں نے کہا پھڈا. اور اس سے پہلے ایک اور ٹویٹ آیا اور انہوں نے کہا کہ یہ سکم رہ گیا ہے، اور سکم جو چھوڑا گیا ہے یہ جنہوں نے بھی چھوڑا یہ چیف کے یعنی کہ جنرل آصم منیر صاحب کے خیر خواہ نہیں ہیں. اب ایسا کون سا سکم ہے؟ اور وہ تو فوراً پورا بھی ہو سکتا ہے، اور ایک عارضی نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو سکتا ہے ٹل فردر آرڈر کا. وہ بھی نہیں ہوا، کیونکہ جب جنرل باجوہ کی اپوائنٹمنٹ کا تنازع کھڑا ہوا ان کی ایکسٹینشن کا، تو تب سپریم کورٹ آف پاکستان میں معاملہ پہنچ گیا اور پتہ چلا کہ اس سلسلے میں قانون واضح نہیں ہے. یہ ایک روایت چلی آ رہی ہے اور اسی روایت کے تحت ہی یہ سب کچھ چل رہا ہے. تو اس وقت سپریم کورٹ نے پارلیمان کو کہا تھا کہ اس سلسلے میں قانون سازی کریں، اور 6 ماہ کے لیے جنرل باجوہ کو کام کرنے کی اجازت دے دی تھی سپریم کورٹ نے بطور آرمی چیف ایکسٹینشن کے بعد. تو یہ ہوا تھا اس وقت، لیکن اس وقت یہ بھی نہیں ہوا، اور مکمل طور پر معاملات جوں کے توں ہیں. اب جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ہمارے دانشور جو سمجھے جاتے ہیں جاتی عمرہ کی آواز بھرپور، ان میں ایک تو میں نے شمع جنیجو صاحب کا بتایا، اور اس کے بعد ابصار عالم صاحب ہیں، وہ بھی بتا چکے ہیں کہ فرمائشیں بہت آ رہی تھیں جناب پنڈی سے، اور اب فرمائشیں پوری کر کے کمر ٹوٹ گئی ہے. بھئی ایسی کون سی فرمائشیں تھیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے جب آپ کو اتنے زیادہ سارے سینکڑوں فارم 47 جعلی دے دیے تو اس کے بعد نوکر کی تے نخرہ کی، تو اس لیے اس کے بعد پھر نخرہ تو نہیں کرنا چاہیے تھا. اور اب چونکہ ساری چیزیں ہتھیالی ہیں اور جنرل آصم منیر صاحب نے سب چیزیں ان کے جھولی میں ڈال دی ہیں، 2/3 اکثریت بھی ان کو دے دی اور سادہ اکثریت بھی ان کو دے دی، یہ بھی سب کچھ کر دیا، اور پھر عمران خان صاحب بھی جیل میں ہیں اور ان کو بھی ابھی تک نہیں نکالا گیا. جنرل فیض حمید جو ہیں وہ بھی فوجی ٹرائل میں ہیں، ان کو بھی ابھی تک سزا نہیں سنائی گئی. تو ہم نے ذرا جانچنے کی کوشش کی تو پتہ چلا کہ ڈیمانڈز ہیں کہ عمران خان صاحب سے مکمل چھٹکارا، ان کی سیاست میں مستقبل میں بھی کوئی رول نہیں ہونا چاہیے. پی ٹی آئی سے چھٹکارا، عمران خان صاحب سے چھٹکارا، یہ ایک مبینہ طور پر چل رہا ہے معاملہ. دوسرا یہ ہے کہ جنرل فیض حمید کو فی الفور سزا سنائی جائے، یہ دوسرا بڑا مطالبہ ہے، اور وہ ISI کے چیف ہیں اور ان کو تحویل میں رکھا ہوا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نہیں ان کو فوراً سزا سنائی جائے. تیسرا مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کو لانے والے جتنے بھی ہیں بقول ان کے جاتی عمرہ کے جنرل ضیاء الحق صاحب کے بعد سے لے کے اب تک تمام جرنیلوں کو الٹا لٹکا دیا جائے، تمام آنریبل ججز کو الٹا لٹکا دیا جائے. یہ بھی
जो है वो बाबूजी अनोखे लाडले खेलने को मांगे जज जर्नैल जर्नलिस्ट, फिर जर्नलिस्टों को भी उल्टा लटका दिया जाए, ये डिमांड्स भी आ रही हैं। और इसके बगैर वो कहते हैं कि हमारा कलेजा ठंडा नहीं होगा। अब ये मामला है। अब उसके बाद क्या कर रहे हैं? अब हमारे जो आला तरीन तकरीरें होती हैं उसमें अमेरिका का बहुत ज़्यादा रोल होता है। और चूँकि अब प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो कदम कदम पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की तारीफ़ें करते रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब की भी तारीफ़ें करते रहे हैं। अब एक और धड़का लगा हुआ है कि अगर हम जनरल आसिम मुनीर साहब को आगे पीछे करते हैं और किसी और को लगाते हैं तो अमेरिका बहादुर सरकार जो है वो नाराज़ हो जाए। लिहाजा उनकी राय भी ली जा रही है, उनसे भी राब्ते किए जा रहे हैं कि माई बाप आप हमें बताएं कि हम क्या करें, इन्हीं पे इक्तफा करें या नए लेकर आएँ। तो उसमें ज़ाहिर है अमेरिका में अब दो पोर्शन हैं। अमेरिका में एक है वाइट हाउस, ताकत का मरकज़, दूसरा है पेंटागन। चूँकि पहले जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो लंच किया था प्रेसिडेंट के साथ वो वाया पेंटागन गए थे। पेंटागन और अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट उनके ज़रिए से रवाबत बढ़ाए और रवाबत बढ़ाकर वाइट हाउस में नकब लगाई, वो लंच कर लिया। अब लंच के अपनी एक मेन्यू है और उसका बिल है और उसके मुतालिबात हैं वो पूरे करने हैं और उनमें अब्राहम अकॉर्ड सबसे पहले है। सी पैक को फुल स्टॉप करना है, ये दूसरा मसला है। फिर यह है कि अमेरिका को इस खित्ते में दोबारा जगह देनी है, ये तीसरा मसला है। और उसके साथ साथ उसके बदले में इन्होंने क्या मांगा? इन्होंने मांगा था कि हमें इमरान खान साहब से हमारी जान छुड़वा दी जाए। आप पाकिस्तान में ना ही जमहूरियत की बात करेंगे, ना ही बुनियादी इंसानी हकूक़ की बात करेंगे, ना आइन और कानून की बात करेंगे, तो इसलिए ये शहरी आज़ादियों की बात नहीं करेंगे। हम जाने और इमरान खान जाने और मीडिया और अदलिया। अब ये जब सब कुछ हुआ उसके बाद अब अगला मरहला आ गया है। अगला मरहला आ गया है कि अब मामला जो है वो IMF की जो रिपोर्ट है वो आ चुकी है बिल्कुल चार्जशीट के तौर पे। अब उसमें ये बताते हैं कि जनाब ये तो सब कुछ हमारे चीफ साहब के कंट्रोल में था, वही मुल्क को लेकर आगे बढ़ रहे थे। अब IMF की रिपोर्ट अमेरिका की मर्ज़ी के बगैर आ नहीं सकती। इसका मतलब है अमेरिका भी आपसे नाराज़ है। और कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट, तो इसका मतलब है कि बरतानिया और दीगर ममालिक भी आपसे नाराज़ हैं, उन्होंने भी रिपोर्ट जारी कर दी। और इसके साथ साथ यूरोपीय यूनियन का मामला अलग है। चलें, आप यूरोप को ना मानें लेकिन यूरोप को मानना पड़ेगा क्योंकि उनके साथ आपकी तिजारत है। और फिर वो GSP प्लस का मामला है। ये सारे मामला इस वक्त सब के सब इकट्ठे हो चुके हैं। दूसरी जानिब अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मामला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बदस्तूर वहीं खड़ी है इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब अभी तक नहीं मान रहे क्योंकि दूसरा विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी जो है रावलपिंडी के पास या आसिम मुनीर साहब के पास वो है अडयाला जेल की विंडो। और अडयाला जेल की विंडो अगर उनके लिए खुल जाती है, वहाँ पे ठंडी हवा के झोंके आते हैं, तो ये बहुत ज़बरदस्त काम हो जाएगा। लेकिन इमरान खान साहब अभी तक अपने बात पर कायम हैं और वो जनरल आसिम मुनीर साहब से किसी किस्म की कोई बात नहीं करना चाहते क्योंकि जनरल आसिम मुनीर साहब को वो इस सारी सूरत हाल का ज़िम्मेदार करार देते हैं। जितनी फिस्तायत है, जितनी लाकानूनियत है, आइन शिकनी है, जमहूरियत कुश पॉलिसियाँ हैं, बुनियादी इंसानी हकूक़ की पामाली है, झूठे मुकदमात हैं, 9 मई है, 26 नवंबर है, मुरीद के है, आज़ाद कश्मीर का है मामला, ये सारे के सारे मामला की ज़िम्मेदारी वो कहते हैं ये जनरल आसिम मुनीर साहब हैं। अब हमारे पास एक इत्तला भी है कि इमरान खान साहब की सूरत हाल, उनको अंदर जेल में प्रेशराइज़ किया जा रहा है और मुख्तलिफ हरबों से तशद्दुद किया जा रहा है उन पे। अज़ ख़ुद ये बहुत बड़ा तशद्दुद है कि उनको कैद तन्हाई में रख दिया गया है। बुशरा बीबी कैद तन्हाई में है और अंदर जेल में क्या सिचुएशन है किसी को कुछ पता नहीं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। और अब नवाज शरीफ साहब का दिल बड़ा कर रहा है, नवाज शरीफ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का बहुत दिल कर रहा है कि बजाय इसके कि जनरल आसिम मुनीर साहब को आजमाया जाए, दोबारा इनको ओबलाइज किया जाए, जो कि पहले ही बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुके हैं, और जनरल आसिम मुनीर साहब के बाद बजाय और जनरल आसिम मलिक साहब के बजाय हम क्यों ना जो हैं कोर कमांडर्स को मौका दें, अगले कोर कमांडर्स को, और हम 3-4 जर्नलों को मौका दें
اور 4 جنرل کم از کم اہم ترین عہدوں پر پہنچ سکتے ہیں اگر ہم عاصم منیر صاحب کو فارغ کر دیں اور جناب عاصم ملک صاحب کو فارغ کر دیں جو DGISI ہیں، کیونکہ اس وقت جو ریومرز ہیں، جو ایک پلان آف ایکشن ہے، اس کے مطابق تو آرمی چیف جو ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، ان کو 5 سال کی ایکسٹینشن دے دی جائے چیف آف ڈیفنس فورسز کے طور پہ، وہ ایک ایکسٹینشن ہی کہلائے گی، اور آرمی چیف بھی بنا دیا جائے، اور پھر بجائے اس کے ان کو بنانے کے وہ کہتے ہیں نئے کور کمانڈر کو بنایا جائے، چیف آف ڈیفنس اور آرمی چیف، دوسرے کور کمانڈر کو بنایا جائے وائس چیف آف آرمی اسٹاف، تیسرے کور کمانڈر کو بنایا جائے اسٹریٹجک فورسز کی کمانڈ ان کے حوالے کر دی جائے، پھر ایک اور سیٹ خالی ہو جائے گی، اور وہ سیٹ خالی ہوگی DGI کی یا عاصم ملک صاحب کی، تو عاصم ملک صاحب کو فارغ کر کے ان کی جگہ پہ ایک اور 3 اسٹار جنرل کو لگا دیا جائے، تو اس طریقے سے 4 آپ کے 3 اسٹار جنرل جو ہیں وہ پرموٹ ہو کے 4 اسٹار بن جائیں گے اور 5 اسٹار بن جائیں گے، تو بجائے اس کے کہ پرانے کھلاڑیوں کو موقع دیا جائے، نئے کھلاڑیوں کو موقع دیا جائے اور وہ آئیں، تو یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ لیکن ابھی تک جو لگ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو امریکہ سے کوئی بہت بڑی اچیومنٹ ابھی تک حاصل نہیں ہوئی، کیونکہ وہاں پہ چھٹیاں ہوتی ہیں، تو آج ورکنگ ڈے سٹارٹ ہو جائے گا منڈے سے، امریکہ کے بھی وائٹ ہاؤس کھل جائے گا، پینٹاگون بھی کھل جائے گا، اور پھر جو ابھی تک بیک ڈور چینلز پہ اور خود برطانوی حکومت جو ہے یہ بھی پاکستان میں بہت زیادہ ان کا عمل دخل ہے، تو ان کو بھی آن بورڈ، ظاہر ہے برطانیہ میں بیٹھے ہیں تو یہاں بھی ایکٹیویٹی کو جنریٹ کی جائے گی، لیکن میں عمران خان صاحب کی فیملی کو خاص طور پہ کہوں گا اور ان کی پارٹی کو کہ وہ ہر صورت میں عمران خان صاحب سے ایک عدد ملاقات ضرور کر لیں، اس کے لیے جتنا بھی پریشرائز کیا جا سکتا ہے کریں۔ اس کی وجہ ہے کہ میرے پاس کوئی اچھی اطلاع نہیں عمران خان صاحب کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، کس حد تک کیا گیا، اور وہ ایک ظاہر ہے جب اندر کوئی جائے گا اس وقت تک ہم کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن عمران خان صاحب کو دوبارہ ڈیل کرنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا کہ جناب آپ آئیں اور ہمارے ساتھ معاملات طے کریں، لیکن وہ معاملات طے نہیں کر رہے، تو یہی سچویشن ہے، یہ صورتحال ہے، تو دیکھیے آگے ہوتا ہے کیا۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔